सदर मुमलिकत आरिफ अलवी के पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब के दौरान अपोजिशन की नशिस्तें खाली रहीं। अपोजिशन पार्लियामेंट के इजलास के बाइकआउट के बाद दो हिस्सों में तकसीम हो गई। JUI, जमात इस्लामी, ANP और PK मैप के रहनुमाओं ने अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की। आपको अपडेट कर रहे हैं, पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास था, इसी हवाले से बात करेंगे। उस्मान खान हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताएगा। जी बिल्कुल, आज सदर मुमलिकत का ज्वाइंट सेशन से खिताब था जिस पर अपोजिशन जमातों ने वॉकआउट कर दिया और एहतजाज भी किया, जबकि उसके बाद अपोजिशन भी दो हिस्सों में तकसीम होगी। पीपल्स पार्टी और नून लीग अलग होगी, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम, नेशनल पार्टी, PK मैप और जमात इस्लामी ने अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जबकि प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए JUI समेत दीगर ने कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग भी हुकूमत की बी टीम बन चुकी है और वो हुकूमत की अलाकार है और हमारा एहतजाज और ये मुजाहरों का सिलसिला मजीद बढ़ेगा, क्योंकि मौजूदा हुकूमत ने जो है मुल्क की मईशत का बेड़ा गर्क किया हुआ है। इस हवाले से पीपल्स पार्टी और नून लीग जितने भी ऑर्डिनेंसेस और बिल पास हो रहे हैं उसमें उनका साथ दे रही हैं। अलबत्ता आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो दोनों जमातों ने अलग की, जबकि पीपल्स पार्टी और नून लीग की जानिब से JUI समेत दीगर अपोजिशन जमातों को भी इस बात की दरख्वास्त की है कि आए मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, जिस पर JUI समेत दीगर अपोजिशन जमातों ने कहा है कि हमारी अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और हम कर चुके हैं। बज़ाहिर यूं लग रहा था कि अपोजिशन की जो जितनी भी जमातें हैं वो दो हिस्सों में अब तकसीम हो गई है, पीपल्स पार्टी और नून लीग एक तरफ, जबकि अपोजिशन की दीगर जमातें अलग हो चुकी हैं। जबकि PK मैप के सेनेटर उस्मान काकड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अपोजिशन जो हकीकी कर रही है इस वक्त मौलाना फजल रहमान की क़यादत में अपोजिशन जमातें मुतहरिक है। पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो हुकूमत की बी टीम और हुकूमत की अलाकार बन चुकी हैं। जी ठीक है उस्मान, शुक्रिया आपका। ख्वाजा आसिफ का कहना है कि आशुरा के बाद अपोजिशन मुतफ़िक़ा लाहे अमल का ऐलान करेगी। पार्लियामेंट में मुल्क की तबाही का 2 साला जश्न मनाया जा रहा है। सदर की तकरीर में सिर्फ झूठ ही झूठ है। हुकूमत ने मजाक के सिवा मुल्क के साथ कुछ नहीं किया। उनका इक़्तिदार में रहना मजीद हालात खराब करेगा। मुल्क जो है इनसे 2 साल में संभालना तो बहुत दूर, ये माइक्रो और मैक्रो हर सतह के ऊपर मुल्क को तबाही की तरफ लेके हैं। इनके पास इस वक्त कोई ना हुकूमत का जवाब है और इंशाअल्लाह ताला अपोजिशन जो है वो को मुतहदा लाए अमल अशूरे के बाद जो है उसका ऐलान करेगी। इनकी परफॉर्मेंस पे स्वाय मातम करने के और कुछ नहीं। इनका मजीद हुक्मरानी में रहना, हुकूमत में रहना पाकिस्तान की सालमियत के लिए ख़तरा बन चुका है। आवाम जो है इनको गालियां दे रही है, आवाम इनका मातम कर रही है, यहाँ बैठ के डेस्क बजा रहे हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा राजा परवेज अशरफ का कहना है कि अपोजिशन की APC जल्द होगी, जगह और वक्त का तयन राहबर कमेटी करेगी। उन्होंने कहा कि हुक्मरान अवामी फलाह की बातें करते हैं, लेकिन अवाम की हालत सबके सामने है। हुकूमत मुसलसल झूठ बोलकर ज्यादा देर बच नहीं सकती। जिस पाकिस्तान एक भयानक दौर से गुजर रहा है, पाकिस्तान के अवाम बहुत मजबूर किस्म के हालात से गुजर रहे हैं। हमारी जमहूरियत जो है उसको ऊपर बड़े सवालिया निशान उठ रहे हैं। पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बहुत बड़ी ज्यादती हो रही है। ये ऐसा एक दौर है जिससे जिस कदर जल्दी जान छुड़ाई जाए उतना ही ज़रूरी होगा। पाकिस्तान की अपोजिशन मुतहद है और जिस तरह कहा गया है कि बहुत जल्द उसमें एक लाया अमल होगा। और मैं समझता हूँ आज भी ये जो बैठे हुए हैं ये कोरोना का दुआ दें, ये कोरोना की वजह से बैठे हुए हैं, वरना शायद पाकिस्तान के अवाम तो उनको ये टाइम भी देने के लिए तैयार नहीं थे। और इंशाअल्लाह ताला हम जदोजहद जारी करेंगे। हम अवाम के साथ खड़े हैं। हमारी बात जो है वो पाकिस्तान की अवाम की बात है। दूसरी जानिब जमीयत उलमा इस्लाम फे और PK मैप और जमात इस्लामी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी का कहना है सिलेक्टेड हुक्मरानों की तमाम तर पॉलिसीज नाकाम रही हैं। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा है ये हुकूमत किसी भी तौर पर पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती। वो वॉकआउट के बाद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि ये हुकूमत नुमाइंदगी नहीं करती। जमीयत उलमा इस्लाम फे, PK मैप और जमात इस्लामी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। वाज़ेह रहे पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जारी है, जिसमें जब सदर पाकिस्तान ने खिताब किया तो अपोजिशन ने एहतजाज किया और उसके बाद वॉकआउट कर गए और पार्लियामेंट के बाहर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी ने कहा सेलेक्टेड हुक्मरानों की तमाम तर पॉलिसियां नाकाम रही। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद कहते हैं यह हुकूमत किसी भी तौर पाकिस्तान के अवाम की नुमाइंदगी नहीं करती है। जमीयत उलमा इस्लाम फे और PK मैप और जमात इस्लामी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया।
सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब के दौरान हुकूमत की तारीफों के पुल बांध दिए। कहा कोरोना ना होता तो हुकूमती पॉलिसी मईशत को 4 चांद लगा चुकी होती। करप्शन पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान की अफवाज, अदलिया, पार्लियामेंट और मीडिया एक पेज पर हैं। आज पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास जारी था और सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने खिताब किया और इस खिताब में उनका कहना था कि हुकूमत की तारीफों के उन्होंने पुल बांध दिए और कहा कि कोरोना ना होता तो हुकूमती पॉलिसी मईशत को 4 चांद लगा चुकी होती और करप्शन पर कोई समझौता नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान की अफवाज, अदलिया, पार्लियामेंट और मीडिया एक पेज पर है, ऐसा कहना था सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ, उन्होंने खिताब किया और खिताब के दौरान ही अपोजिशन ने एहतजाज किया और एहतजाज के बाद वॉकआउट कर गई। खिताब के दौरान डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा हुकूमत अच्छा काम कर रही है, कोरोना ना होता तो हुकूमती पॉलिसी मईशत को 4 चांद लगा देती। पाकिस्तान ये दुनिया में पाकिस्तान वो वाहिद कौम है जिसने दहशतगर्दी का मुकाबला किया। मैं फौजियों को मुबारकबाद देता हूँ, सियासतदानों को मुबारकबाद देता हूँ कि दहशतगर्दी का मुकाबला पाकिस्तान से मगरिब में देखें, दुनिया इस्लाम तबाह हो गया मगर दहशतगर्दी का मुकाबला आपने किया, ये आपकी एक जीत है। जब ये हुकूमत आई तो कर्जों का एक बहुत बड़ा बोझ था, करप्शन का बाजार गर्म था और मैं समझता हूं कि ये मईशत बड़ी तेजी से ज़वाल पजीर थी। पहले साल के अंदर मैं खुद भी परेशान था कि किस तरफ जाना चाहिए। लोग कहते थे IMF के साथ माहिदा करो, लोग कहते थे कि नहीं दोस्त ममालिक से मदद लो, मगर जो भी फैसला किया उस फैसले के में मईशत पर मस्बत असरात मुरतब हो रहे हैं जिनका जिक्र मैं जरूर करूंगा। अभी आपको दिखाएंगे PSP के सरबराह मुस्तफा कमाल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। पाकिस्तान मीडिया के लोग, पाकिस्तान बिजनेसमैन, अशराफिया, लिखारी, इंटेलेक्चुअल, तमाम सहाफी, तमाम इंसान, हर किसी का ये काम है कि वो इस कराची में मुदाखलत करे, वो इस कराची को तबाह करके पाकिस्तान को तबाह करने की साजिश को नाकाम बनाए। ये सिर्फ कराची में रहने वालों का मसला नहीं है, मैं बार बार कह रहा हूं, ये सिर्फ कराची में रहने वालों की जंग नहीं है। हम पाकिस्तान की बका की जंग लड़ रहे हैं, हम सिंध को टुकड़े टुकड़े करने की साजिश की बका की जंग लड़ रहे हैं। हमारा साथ दो। आज मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, आज हमें ये दिन देखने नहीं पड़ते। अगर कराची का मैंडेट रखने वाली जमात, अगर कराची हैदराबाद में 35 सालों से इख्तिदार में रहने वाली जमात, अगर 2013 में जब पीपल्स पार्टी की उस वक्त की सूबाई हुकूमत ने जब यह काम किया था कराची के एक डिस्ट्रिक्ट को 6 डिस्ट्रिक्ट बनाने वाला, अगर ये पार्टी हुकूमत को छोड़कर, पीपल्स पार्टी के इख्तिदार के मजे को छोड़कर, अपनी गवर्नरशिप को छोड़कर सड़कों पर लोगों को लेकर आ जाती, आज मुझे और कराची वालों को ये दिन देखना नहीं पड़ते। आज हमें इस तबाही बर्बादी से नहीं गुजरना पड़ता, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कराची का नाम लेकर वोट लेने वालों ने, चौकीदार बनने वालों ने चोरों के साथ मिलकर कराची को लूटा है। कराची को सिर्फ चोरों ने। यहाँ अफसोसना खबर आपको देंगे, नेशनल पार्टी के सरबराह मीर हासिल बजिंजो इंतकाल कर गए। हासिल बजिंजो काफी अरसे से फेफड़ों के मर्ज में मुब्तला थे और अब इस जान फानी में नहीं रहे। आपको अपडेट कर रहे हैं, नेशनल पार्टी के सरबराह मीर हासिल बजिंजो इंतकाल कर गए हैं। मीर हासिल बजिंजो काफी अरसे से फेफड़ों के मर्ज में मुब्तला थे और हॉस्पिटल में जेरे इलाज थे और अब वो इंतकाल कर गए हैं। आपको बताते चलिए नेशनल पार्टी के सरबराह हैं मीर हासिल बजिंजो, जो कि काफी अरसे से अलील थे, हॉस्पिटल में एडमिट भी थे, इंतकाल कर गए हैं। इसी पर बात करेंगे, रिजवान सईद हमारे साथ होंगे। रिजवान, यकीनन अफसोसनाक खबर है, तफसीलात क्या हैं? हाँ जी बिल्कुल, नेशनल पार्टी के रहनुमा मीर हासिल खान बजिंजो आज आगा खान अस्पताल में इंतकाल कर गए। गुज़िश्ता कई अरसा से मीर हासिल बजिंजो कैंसर के मर्ज में मुब्तला थे और उनका इलाज और मुआलजा जारी था। ताहम आज सुबह जो है उन्हें तबीयत नासाज होने पर आगा खान अस्पताल मुंतकिल किया गया था, जहाँ पर वो ज़ेर इलाज थे। ताहम
جو ہے وہ اب سے کچھ دیر قبل پارٹی ترجمان نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ وہ ان کا انتقال ہو چکا ہے اور اس وقت ان کی جو میت ہے وہ آغا خان ہاسپٹل میں موجود ہے، جو کچھ دیر بعد جو ہے وہ بلوچستان کے لیے روانہ کی جائے گی۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میر حاصل خان بزنجو متعدد بار صوبائی اسمبلی کے ارکان منتخب بھی ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ اس وقت بھی وہ سینٹ میں نیشنل پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے، نیشنل پارٹی کے صدر کے عہدے پر بھی فائز رہے اور گزشتہ کئی عرصہ سے جو ہے وہ سینٹ میں جو ہے وہ نیشنل پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اب سے کچھ دیر قبل ہی پارٹی ترجمان کے مطابق ان کا انتقال ہوا ہے۔ اس وقت میت آغا خان اسپتال میں موجود ہے، جو کچھ دیر بعد ان کے آبائی علاقے روانہ کی جائے گی۔ ٹھیک ہے، تفصیلات کے لیے شکریہ رضوان آپ کا۔ لاہور میں موسلادھار بارش کے بعد چائنا اسکیم کا علاقہ ڈوب گیا، گھروں میں پانی داخل ہونے سے رہائشی محصور ہو کر رہ گئے۔ عمر اسلم کی رپورٹ میں دیکھیے۔ شہر میں موسلادھار بارش لاہور وینس کا منظر پیش کرنے لگا۔ چائنا اسکیم میں بارش کا پانی گھروں میں داخل ہو گیا، جس سے شہریوں کو لاکھوں کے نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ چائنا اسکیم میں 3 فٹ سے زائد بارش کا پانی جمع ہونے سے گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں بھی خراب ہو گئی۔ جب بھی بارش آتی ہے تو یہاں پہ C2 بلاک یعنی کہ ایسے 50 گھر ہیں جو پانی میں ڈوب جاتے ہیں۔ بارش کے باعث شہری کاروبار اور دفاتر کے لیے نہ جا سکے۔ جانے کا راستہ ہی نہیں ہے، بند ہے سارے، ڈوبوں میں ہم سارے، ہمارے گھر میں پانی ہے، کچھ بھی نہیں ہے یہاں کا عملہ نہ کوئی آتا ہے، نہ کوئی دیکھتا ہے، نہ کوئی پانی نکالنے آیا ہے۔ رہائشی خاتون گلیوں میں بارشی پانی جمع ہونے سے ڈاکٹر کے پاس چیک اپ کے لیے بھی نہ جا سکی۔ آج ہم نے ڈاکٹر پہ جانا تھا، میں نے اپنی بہو کو لے کے، وہ نا بہت طبیعت اس کی سیریس تھی، یہ پانی کی وجہ سے ہم جا نہیں سکے۔ بارش تھمے کئی گھنٹے گزر گئے لیکن تاحال نکاسی آب کے انتظامات نہ ہو سکے۔ لاہور میں بارش کو بند ہوئے 7 گھنٹے سے زائد کا وقت گزر گیا ہے، مگر پوش مارکیٹوں سے نکاسی آب نہ ہوا۔ شہر کی مشہور لبرٹی کار پارکنگ میں پانی ہی پانی ہے۔ اس حوالے سے بتائیں گے سعود بٹ۔ سعود بتائے گا۔ جی، آپ کو ایسا لگ رہا ہوگا کہ میں کسی جھیل میں کھڑا ہوا ہوں، لیکن یہ شہر کی کوئی جھیل نہیں، یہ شہر کی مشہور لبرٹی کار پارکنگ ہے۔ یہاں پر کبھی کار پارکنگ ہوتی تھی، لیکن بارش ہونے کے بعد واسا کی 7 گھنٹے گزر جانے کے باوجود جو نااہلی ہے اس نے اس کار پارکنگ کو ایک جھیل بنا دیا ہے۔ یہاں پر جو مارکیٹ والے ہیں، جو دکاندار حضرات ہیں، وہ صبح سے گاہک کے انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن گاہک اس مارکیٹ میں انٹر ہو تو کیسے ہو، کیونکہ پوری کی پوری کار پارکنگ ہی پانی میں ڈوبی ہوئی ہے۔ میرے کیمرہ مین عمران صدیقی سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں، وہ آپ دکھا سکتے ہیں کہ جہاں تک آپ کی نظر جا رہی ہے وہاں تک یہاں پر پانی ہی پانی ہے، صرف اکا دکا گاڑیاں یہاں پر نظر آ رہی ہیں۔ جھیل کا یہ منظر ہے۔ حکومت پنجاب ضلعی انتظامیہ کے دعوے تھے کہ بارش کا پانی ہم فوری طور پر ودن این آر نکال دیں گے، لیکن نکاسی آب 7 گھنٹے گزر جانے کے باوجود بھی اگر اہم مارکیٹوں میں اور پوش ایریاز میں نہیں ہو رہا تو نشیبی علاقوں کا جو اندازہ ہے وہ آپ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ ادھر کراچی سمیت مشرقی سندھ میں ساون پھر سے برسے گا، محکمہ موسمیات نے نوید سنا دی۔ کل اور پرسوں کہیں ہلکی بارش ہوگی اور کہیں بادل جم کر برسیں گے۔ آج بھی بوندا باندی کا امکان ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں کراچی سے مانیہ شکیل۔ ساون کے بادل ایک بار پھر کراچی کا رخ کرنے لگے، اندرون سندھ میں بھی برکھا برسے گی۔ موسم کا حال بتانے والوں نے نوید سنا دی۔ موسمیات کے مطابق ہوا کا کم دباؤ بھارتی راجستھان میں موجود ہے، جس کے زیر اثر جمعے اور ہفتے کو کہیں ہلکی بارش ہوگی اور کہیں بادل خوب جم کر برسیں گے۔ کراچی میں تو بارش کا امکان ظاہر کیا جا ہی رہا ہے۔ مشرقی سندھ میں تھر پارکر، بدین، ٹھٹا، میرپور خاص، عمر کوٹ، سانگھر اور حیدرآباد میں زمین کی پیاس بھی بجے گی۔ بادل ایک بار پھر شہر قائد کا رخ کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں نئی ہونے والی بارشیں شہریوں کے لیے تفریح کا سامان لائے گی یا پہلے کی طرح انتظامیہ کی نااہلی سے کراچی والوں کے لیے زحمت کا سامان بنے گی۔ کیمرہ مین اطہر عباس کے ہمراہ مانیہ شکیل، 24 نیوز، کراچی۔ میر حاصل بزنجو کراچی میں انتقال کر گئے۔ انہیں پھیپھڑوں کے سرطان کا عرضہ لاحق تھا۔ میر حاصل بزنجو کو طبیعت بگڑنے پر نجی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے سابق چیئرمین سینٹ رضا ربانی صاحب۔ رضا ربانی صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سر، یقیناً افسوسناک خبر ہے، میر حاصل بزنجو اب ہمارے ساتھ نہیں رہے، کیا کہیں گے آپ اس پر؟ جی، ایک میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا سیاسی خلا جو ہے وہ پیدا ہوا ہے، بالخصوص وفاقیت کی سیاست میں، ان سیاستدانوں میں جو اصولوں پہ سیاست کرتے تھے اور وہ حاصل نے کی پوری جد و جہد جو تھی وہ اس ملک میں
جمہوری نظام کے لیے تھی، صوبائی خود مختاری کے لیے تھی اور رول آف لا کے لیے تھی، اور شاید ہی اتنا کلین کوئی سیاستدان ہم میں سے ہوگا جتنا حاصل تھا، اور جس نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ اصولوں پہ وقف کی۔ یہ ایک بہت ہی بڑا خلا جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ پیدا ہوا ہے، اور میرے لیے پرسنلی ایک بہت بڑا خلا ہے اور بہت شاکنگ نیوز ہے، کیونکہ میری اور حاصل کی جدوجہد یونیورسٹی سے سمجھیں کہ کٹھی رہی۔ بالکل ٹھیک، سابق چیئرمین سینٹ رضا ربانی صاحب آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتائیں سندھ حکومت نے صوبے میں مزید نئے اضلاع بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ صوبائی کابینہ نے کراچی ڈویژن میں کیماڑی کو نیا ضلع بنانے کی منظوری دے دی۔ بلدیاتی ایکٹ میں مزید ترامیم کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے آزاد نوہریو کی رپورٹ دیکھیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کے زیر صدارت سندھ کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے کیے گئے۔ بلدیاتی انتخابات سے قبل صوبائی کابینہ نے کراچی ڈویژن میں کیماڑی کو نیا ضلع بنانے کی منظوری دے دی۔ اس میں سائٹ، بلدیہ ٹاؤن، فش ہاربر اور ماری پور کے علاقے شامل ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے تجویز دی کہ ضلع جنوبی کو ڈسٹرکٹ کراچی کا نام دیا جائے۔ اجلاس میں کچھ وزراء نے خیرپور کو بھی 2 ضلعوں میں تقسیم کرنے کی تجویز دی۔ گندم کی صورتحال پر وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ صوبے میں گندم کی ضرورت 5.6 میٹرک ٹن ہے۔ رواں سال 3.8 میٹرک ٹن کی پیداوار ہوئی۔ پہلے 2 میٹرک ٹن گندم پنجاب سے مل جاتی تھی، اس بار درآمد کرنا پڑے گی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ 29 اگست کو نئے بلدیاتی انتخابات تک ایڈمنسٹریٹرز تعینات کیے جائیں گے۔ بلدیاتی ایکٹ میں مزید ترامیم کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ 3 رکنی کمیٹی سیاسی جماعتوں سے مشاورت کرے گی۔ کمیٹی میں وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ، مشیر وقص نثار کھوڑو، مشیر قانون مرتضی وہاب شامل ہوں گے۔ کمیٹی 1 ماہ میں نیا بلدیاتی ایکٹ تیار کرے گی۔ میئر کراچی کے بعد ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ کراچی کون؟ سندھ حکومت نے اہم ترین عہدے کے لیے موضوع افراد کا انتخاب کر لیا۔ سہیل راجپوت ممکنہ طور پر ایڈمنسٹریٹر کراچی ہو سکتے ہیں۔ گریڈ 20 کے 3 افسران کے نام زیر غور ہیں، تو کون ہوگا میئر کراچی کے بعد ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ؟ یہ دور جاری ہے۔ سندھ حکومت نے اہم ترین عہدے کے لیے موضوع افراد کا انتخاب بھی کر لیا ہے۔ سہیل راجپوت ممکنہ طور پر ایڈمنسٹریٹر کراچی ہو سکتے ہیں، جبکہ گریڈ 20 کے 3 افسران کے نام زیر غور ہیں۔ میئر کراچی کے بعد ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ کراچی کون ہوگا؟ سندھ حکومت نے اہم عہدے کے لیے موضوع افراد کا انتخاب کر لیا ہے۔ آزاد نوڑیو ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے بات کریں گے۔ تو آزاد بتائے گا کون فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، سندھ کابینہ کے اجلاس میں 29 اگست کو بلدیاتی اداروں کے نمائندگان کی مدت ختم ہونے جا رہی ہے۔ اس حوالے سے خاص طور پر ایڈمنسٹریٹر کراچی کے حوالے سے مختلف 3 ناموں پر غور کیا گیا۔ اس کابینہ کے اجلاس میں میئر کی مدت ختم ہونے سے قبل ہی MKM اور PTI کے خدشات ختم کرنے کے حوالے سے اراکین کابینہ نے تفصیلی طور پر غور کیا، جس کے بعد میں 3 جو ہے 20، 21 اور 22 گریڈ کے افسران کے نام زیر غور لائے گئے، اور نام جو ہے بس ظاہر نہیں کیے گئے، لیکن ایک اہم ترین افسر ہیں جو سہیل احمد راجپوت، جو اس وقت ان کی خدمات مفاد کے پاس ہیں، ان کو جو ہے ایڈمنسٹریٹر کراچی لگانے پر غور کیا گیا ہے۔ اس پر جو خدشات ہیں MKM اور پاکستان پیپلز پارٹی کے نہیں ہیں، کیونکہ دونوں کی حکومتوں میں وہ سیکریٹری خزانہ رہے ہیں۔ اور ٹھیک ہے، تفصیلات کے لیے بہت شکریہ آزاد نوہریو۔ 9 آفیسرز کا تبادلہ کر دیا۔ انہی تبادلوں سے متعلق تفصیلات جانتے ہیں، بابر شہزاد ترک ہمارے ساتھ ہیں۔ جی بابر بتائے گا۔ دیکھیے، آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے جن 9 افسران کا تبادلہ کیا ہے، انہیں واجد سعید رانجھا کو ڈیپوٹیشن پر جوائنٹ ایگزیکٹو ڈائریکٹر انٹرنل آڈٹ نیا پاکستان ہاؤسنگ اینڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی تعینات کیا گیا ہے، جبکہ جو کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس پینشن لاہور تعینات تھی زیبا گل گریڈ 19 کی، ان کی خدمات پاکستان ریلوے ہیڈ کوارٹر لاہور جو ہیں اس کے سپرد کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ تقرری کے منتظر عقیل نواز صدیقی کو ڈائریکٹر لیگل آڈیٹر جنرل آف پاکستان دفتر تعینات کیا گیا ہے۔ گریڈ 19 کے انور خان ڈائریکٹر پاکستان آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس اکیڈمی اسلام آباد تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ گریڈ 19 کے ریاضت علی شاہ ڈائریکٹر آڈٹ ضلعی حکومت پنجاب نارتھ لاہور تعینات کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ گریڈ 19 کی سعدیہ سلیم کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس پینشن لاہور تعینات کی گئی ہیں، اور گریڈ 19 کے امین اللہ خان ڈائریکٹر ہیڈ کوارٹر ضلعی حکومت پشاور تعینات کیے گئے ہیں۔ گریڈ 19 کی جان اسرار کو ڈائریکٹر ڈسٹرکٹ آڈٹ جنرل نارتھ پشاور تعینات کیا گیا ہے، جبکہ گریڈ 18 کے سید بلال احمد شاہ کو ڈسٹرکٹ آڈٹ ایبٹ آباد میں بطور تفصیلات کے لیے بہت شکریہ بابر شہزاد۔
न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तामीर में नकाइस एक एक करके सामने आने लगे। इमारत के छत टपकने के बाद रनवे में भी नुक्स निकल आया। एयरपोर्ट के सेकेंडरी रनवे में क्रैक्स की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तामीर में नकाइस एक एक करके सामने आने लगे हैं। इमारत की छत टपकने के बाद रनवे में भी नुक्स निकल आया है। एयरपोर्ट के सेकेंडरी रनवे पर क्रैक्स की मौजूदगी का इंकशाफ भी हुआ है। मनाजिर आप देख सकते हैं, न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट के ये मनाजिर हैं। तामीर में नकाइस एक एक करके सामने आने लगे हैं। इमारत के छत टपकने के बाद रनवे में भी नुक्स निकल आया है। एयरपोर्ट के सेकेंडरी रनवे में क्रैक्स की निशानदही हुई है, मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है। रनवे को मनाजिर आप देख सकते हैं। बारिश होने के बाद न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तामीर में नकाइस एक एक करके सामने आने लगे। इमारत की छत टपकने लगी। छत टपकने के बाद रनवे में भी नुक्स निकल आया। इसी पर बात करेंगे, उस्मान जावेद हमारे साथ हैं। उस्मान बताएगा। जी उस्मान बताएगा, रनवे में भी नुक्स निकल आया है। इससे पहले एयरपोर्ट की खबर भी ब्रेक की हमने। जी बिल्कुल, न्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट के सेकेंडरी रनवे में क्रैक्स की मौजूदगी का इंकशाफ हुआ है और रनवे नंबर R28 को तैयारों को टेक ऑफ और लैंडिंग के लिए बंद कर दिया है और सिविल एविएशन अथॉरिटी ने बाकायदा तौर पर नोटम जारी कर दिया है। बारिशों से मुतासरा हिस्से की मुरम्मत का काम जारी है। मुरम्मत का काम जारी है। उस्मान जावेद बहुत शुक्रिया आपका। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। हमारे साथ रहिएगा।